اللهم صل على محمد وآل محمد.
कोई ऊंचा है या कोई नीचा है, या कोई अमीर है या कोई गरीब है, यहाँ सब इंसान हैं, इंसानियत के अलमबरदार हैं, आदमियत के अलमबरदार हैं। यहाँ इंसानियत का पैगाम दिया जाता है, आम का पैगाम दिया जाता है, नेकी का पैगाम दिया जाता है, शराफत का पैगाम दिया जाता है, मजलूमियत का पैगाम दिया जाता है, हक का पैगाम दिया जाता है। मुहर्रम एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी का नाम है, मुहर्रम यूनिटी का नाम है, मुहर्रम यकजहती का नाम है, मुहर्रम मिलकर बैठने का नाम है, मुहर्रम इत्तेहाद का नाम है, मुहर्रम फैंस लेने का नाम है, मुहर्रम अट्रैक्शन का नाम है, मुहर्रम लोगों को जमा करने का नाम है, मुहर्रम इसका नाम है कि अगर एक आए तो कल वो दो को लेके आए, दो आए तो चार को लेके आए, चार आए तो पांच को लेके आए। जोड़ने का नाम मुहर्रम है, तोड़ने का नाम मुहर्रम नहीं है। यह अनगत का नाम मुहर्रम है, इत्तेहाद का नाम मुहर्रम है, खैर का नाम मुहर्रम है, एतराज का नाम मुहर्रम नहीं है, तरतीब का नाम मुहर्रम नहीं है, तंस का नाम मुहर्रम नहीं है। हमारे लिए इस बात की जरूरत है कि हम सारी दुनिया को बताएं कि कुरान ने क्या कहा है, सरवरे कायनात ने क्या कहा है, करबला में हुसैन ने किस पैगाम को बचाया है। अमन किसे कहते हैं, इत्तेहाद किसे कहते हैं, नेकी किसे कहते हैं, यकजहती किसे कहते हैं। यही सबब है कि जहां जहां मुहर्रम की शमा रोशन हुई वहां वहां परवाने सिमट के आ गए, किसी तरह की कोई कमी नहीं हुई। इस बात की जरूरत है कि हम इस्लाम को समझने की कोशिश करें, हम इस्लाम को जानने की कोशिश करें और अपने अजीजों को अपने दोस्तों को समझाने की कोशिश करें कि अल्लाह ने आलम कुरान मजीद में क्या इरशाद फरमा रहा है। जो इस्लामिक कॉन्स्टिट्यूशन है, जो इस्लाम की मजहबी किताब है, वो मुसलमानों के लिए नहीं है, वो इंसानों के लिए है, वो आदमियों के लिए है, वो बशर के लिए है। उसमें ऐसी ऐसी दावत देने वाली आयतें हैं, उसमें ऐसे ऐसी लोगों को बुलाने वाली आयतें हैं, उसमें ऐसी ऐसी लोगों का दिल बढ़ाने वाली आयतें हैं कि जितना जितना पढ़ते जाएंगे उतना उतना शौक तिलावत बढ़ता जाएगा। कोई शर्त नहीं लगाई है कुरान ने, कोई कंडीशन नहीं लगाई है, सब को दावत दी है। 76वें सूरह तहर में इरशाद होता है, इन्ना हाज़ही तज़किरा फमन शाअ इत्तख़ज़ा इला रब्बिही सबीला। ये कुरान तो सरासर नसीहत है, ये कुरान इल्म है, ये कुरान हिदायत है, ये कुरान दावत है। इन्ना हाज़ही तज़किरा, ये कुरान नसीहत है, सरासर नसीहत है। फमन शाअ इत्तख़ज़ा इला रब्बिही सबीला, जिसका दिल चाहे अपने रब के दस्तरखान पर आ जाए, जिसका दिल चाहे अपने रब की सबील के ऊपर आ जाए। किसी को रोका नहीं जा रहा है, किसी को टोका नहीं जा रहा है, किसी को मना नहीं किया जा रहा है। मुहर्रम शियों के लिए नहीं है, मुहर्रम सुन्नियों के लिए नहीं है, मुहर्रम हिंदुओं के लिए नहीं है, मुहर्रम ईसाइयों के लिए नहीं है, मुहर्रम यहूदियों के लिए नहीं है, मुहर्रम जैनियों के लिए नहीं है, मुहर्रम मजहबी लोगों के लिए नहीं है, मुहर्रम दहरियों के लिए नहीं है, मुहर्रम इंसानों के लिए है, आदमियों के लिए है, मुहर्रम बशर के लिए है, मुहर्रम सारी कायनात को दावत देता है। लिहाजा हम ऐसी गुफ्तगू करना चाहते हैं ताकि जमाने की समझ में हकायक आ जाए, इसीलिए कोई ना कोई मौजू तलाश किया जाता है जो दावत देता है तमाम लोगों को, इसमें किसी तरह का कोई आदमी कोई फर्क महसूस न करे। चुनांचे आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि आज से 3 बरस पहले आज मुद्दत को उन्वान करार दिया गया था 2016 में, और उस साल का मौजू था इस्लाम द मैसेज ऑफ लव, इस्लाम पैगाम मोहब्बत। क्या अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा रहा है, कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मुहद्दत अहल कुरबा। अल्लाह, ये हमारे पैगाम पर आप कह दीजिए कि हम तबलीग रिसालत के बदले में तुमसे कुछ नहीं चाहते सिवाय इसके कि तुम हमारे करामदारों से मोहब्बत करो। 42वें सूरे सूरह शूरा की आयत करीमा है, इसमें अल्लाह ताला मोहब्बत अहले बैत को अजर रिसालत बना रहा है। यानी पूरा इस्लाम एक पल्ले में, अकेली मोहब्बत एक पल्ले में। तो जिस मजहब का अजर ही मोहब्बत
جزا ہو، وہی لب ہو، وہی پیار ہو، وہی محبت ہو، تو نفرت کی گنجائش ہی کیا ہے؟ جب ایک صحابی رسول نے پوچھا مجمع میں کہ یا رسول اللہ یہ تو بتائیے کہ قربا سے مراد کون ہے؟ نام تو لیے نہیں ہے قرآن میں، قربا یعنی نیرسٹ قریب قریب، اللہ سب کو پڑھ رہے ہیں جنت جنت مدد قربا، یہ ہمارے پیغمبر آپ کہہ دیجیے کہ ہم قربا کے علاوہ اور کچھ نہیں جاتے ہیں، رسالت میں ہم نے قراروداروں کی محبت مانگی ہے۔ تو جب ایک صحابی نے سوال کیا کہ حضور قربا سے مراد کون لوگ ہیں، تو حضور نے صحابہ کرام کے مجمع میں ارشاد فرمایا کہ قربا سے مراد علی ہیں، فاطمہ ہیں، حسن ہیں، حسین ہیں۔
ابراہیم صوفیہ کی علی کا تذکرہ کر رہے ہیں. آدمی مولا کہے یا نہ کہے مگر علی کا ذکر کر رہا ہے. اللہ واہ
دریا محمد سے ہے، پہاڑ محمد سے ہے، کائنات محمد سے ہے، کہکشانیں محمد سے ہیں، فضائیں محمد سے ہیں، ہوائیں محمد سے ہیں، جن محمد سے ہیں، انسان محمد سے ہیں، سمندر محمد سے ہیں، پہاڑ محمد سے ہیں، درخت محمد سے ہیں، ملائکہ محمد سے ہیں، حوریں محمد سے ہیں، انبیاء محمد سے ہیں، مرسلین محمد سے ہیں، کائنات محمد سے ہے، محمد حسین سے ہیں۔ رسول اللہ ہے
मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप नहीं है, वो अल्लाह का रसूल है और नबूवत का खातमा है। आपने देखी कैसी पूर जलाल आयत है, माना मोहम्मद मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप नहीं है, वो अल्लाह का रसूल और नबूवत का खातम है। अब तुम्हें शर्म नहीं आती कुरान बाप बनाने पर राजी नहीं तो भाई बनाए। इस्लाम
मालूम करना होती है, अगर किसी की हयात मालूम करना होती है, अगर किसी की जिंदगी के बारे में मालूम करना होता है, ये बात आगे बढ़ के बयान की जाएगी। अगर आज अगर आपके इंतफात के लिए अर्ज करना चाहता हूं कि दुनिया में जो बड़ी बड़ी शख्सियतें गुजरी, इल्म वाले, फन वाले, या बादशाह, शहंशाह, सुल्तान, उलमा गुजरे, उलमा के खानदान गुजरे, हुकमा के खानदान गुजरे, शोरा के खानदान गुजरे, उदबा के खानदान गुजरे, शहंशाहों के और राजाओं के और बादशाहों के और मुकद्दसीन के और मुत्तकीन के खानदान गुजरे, उनमें अगर किसी के बारे में मालूम करना होता है, कुछ लिखना होता है, तो करीब वाले से पूछा जाता है, ये लिटरेचर का दस्तूर है, ये अदब का दस्तूर है, गालिब का हाली ने किताब लिखी कि उनके नजदीक करीब शागिर्द थे, उन्हीं के जमाने में थे, करीब करीम थे, तो पहली किताब यादगार गालिब हाली ने लिखी, उसके बाद सैकड़ों किताबें लिखी गई, अगर कोई भी लिखने वाला हाली की किताब को नजरअंदाज नहीं कर सका, इसलिए कि वो पहली किताब थी। तो हालिम के बारे में अगर किसी को पूछना है तो उससे पूछा जाएगा जो क्लोजेस्ट है। मीर के बारे में अगर किसी से पूछना है तो उससे पूछा जाएगा जो मीर से सबसे ज्यादा क्लोज है। इसी तरीके से किसी हकीम के बारे में अगर पूछना है तो उससे पूछा जाएगा कि जो क्लोज है। कोई भी बड़ा आदमी होता है, कोई भी बड़ी शख्सियत होती है, अगर उसके कैरेक्टर को मालूम करना होता है, उसकी सीरत को मालूम करना होता है, उसके अफकार को मालूम करना होता है, उसके नजरियात को मालूम करना होता है, उसके आदाब क्या थे, उसके अखबार क्या थे, उसकी गजा क्या थी, उसका लिबास क्या था, उसकी नशिस्त बर्दाश्त क्या थी, तो उसी को हक पहुंचता है जो क्लोजेस्ट है। अब ये बताइए कि रसूलुल्लाह से सबसे बड़ा क्लोजेस्ट कौन है? रसूलुल्लाह को जानते तो मक्के वाले भी हैं जो मुहाजरीन कहे गए, रसूलुल्लाह को जान कहे गए कि सहाबाए किराम हैं, असहाबे रसूल हैं, यकीनन इनका बड़ा इहतराम है, इनकी बड़ी इज्जत है, मगर जब हुजूर 40 बरस के हो गए तब इन्होंने जाना। हमने इस्लाम के बारे में उससे मालूम किया जिसकी गोद, मोहम्मद की गोद में जिसने आंखें खोली, दुनिया में आंखें खोल के सबसे पहले मोहम्मद को देखा, और जब मोहम्मद दुनिया से जाने लगे तो उसी के सीने पर मोहम्मद का सर था। आगाज भी यही है, अंजाम भी यही है, यहां भी अली और मोहम्मद है, वहां भी अली और मोहम्मद है। तो अगर हमने उससे पूछा जो रसूल से क्लोजेस्ट है, तो लोगों को नाराज होने की वजह क्या है, बिगड़ने की वजह क्या है, ये क्या सबब है जो लोग नाराज होते हैं कि आपको कोई याद ही नहीं आता सिवाय अली के? हमें मुद्दतों बाद वाले याद आए, या जिसकी गोद में अली कुरान पढ़ रहे हैं वो याद आए? दामन में लिए हुए है, दूसरी तरफ आलम इस्लाम का
عنوان یہ ہے ایک کتاب دوسری کتاب سے نہیں ملتی، ایک واقعہ دوسرے واقعے سے نہیں ملتا، ایک تاریخ دوسری تاریخ سے نہیں ملتی، ایک روایت دوسری روایت سے نہیں ملتی، ایک کچھ کہتا ہے دوسرا کچھ کہتا ہے تیسرا کچھ کہتا ہے چوتھا کچھ کہتا ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ یہ 5 برس بعد اسلام لائے، یہ 10 برس بعد اسلام لائے، یہ 15 برس بعد اسلام لائے، یہ بالکل مکے میں آخر میں اسلام لائے، یہ مدینے میں اسلام لائے، نتیجہ یہ ہوا انہوں نے کچھ لکھا، انہوں نے کچھ لکھا، انہوں نے کچھ لکھا، انہوں نے کچھ لکھا، ان کا کتابیں ملتی نہیں، تاریخ ملتی نہیں، روایت ملتی نہیں، جب آپ کھچڑی مجمع سے پوچھیں گے تو کیا بات ملے گا؟ اس کا خلاصہ سنیے عزیزان محترم، اسی
تک کوئی کتاب لکھنے والا پیدا ہوا؟ آج تک ہم سے اور آپ سے کوئی سوال کرنے والا پیدا ہوا کہ مولانا ذرا یہ تو ہم کو بتا دیجئے کہ علی نے یہ کہا ہے، حسن نے یہ کہا ہے، علی رضا نے یہ کہا ہے، جعفر صادق نے یہ کہا ہے، مسیح کاظم نے یہ کہا ہے، حسن عسکری؟ بے شک سحر کرنا ممکن تھا، غیر کرنا ممکن تھا، قتل کرنا ممکن تھا، اسیر کرنا ممکن تھا، آوارہ وطن کرنا ممکن ہوا، گھر لوٹنا ممکن ہوا، قتل کرنا ممکن ہوا، اسیر کرنا ممکن ہوا، یہ تو سب ممکن تھا، مگر یہ ممکن نہ ہوا۔ کوئی رائٹر نہ ملا، کوئی لکھنے والا نہ ملا، کوئی انسان نہ ملا، کوئی اسکالر نہ ملا، کم از کم دو ہی اماموں میں اختلاف دکھا دیا ہوتا، کم از کم چار ہی اماموں میں اختلاف دکھا دیا ہوتا کہ تمہارے یہ امام یہ کہتے ہیں، تمہارے وہ امام وہ کہتے ہیں، تمہارے وہ امام وہ کہتے ہیں۔ ہمارے یہاں نہ یہ امام ہیں، نہ وہ امام ہیں، نہ وہ امام ہیں، نہ وہ امام ہیں۔ ہمارے یہاں جھگڑا نہیں ہے، ہمارے یہاں یہ بھی محمد ہے، یہ بھی سبحان اللہ۔ یہ وہ گھرانہ ہے، تو اگر ہم نے اس گھرانے سے اسلام لیا تو ہم نے برا کیا کیا؟ اس معاملے میں اگر کوئی کمزوری ہو تو زمانہ بتائے کہ کوئی یہ کہے کہ آپ نے علی سے اسلام کیوں لیا، آپ نے علی کو اسلام کے لیے وسیلہ کیوں بنایا؟ آپ کو چیز ڈھونڈ کے لائیے جو کسی اور کو معلوم ہو، علی کو معلوم ہو۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قرآن سے کوئی آیت ڈھونڈ کے لائیے، رسول کی کوئی حدیث لے کے آئیے، تاریخ کا کوئی واقعہ لے کے آئیے، کسی نوجوان کے سامنے، کسی شخص کے سامنے پیش کیجیے کہ دیکھیے کیا لکھا ہے۔ اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے آپ علی علی کہا کرتے ہیں، ذرا سمجھ بوجھ کے نام لیا کیجیے، دیکھیے یہ کیا لکھا ہے۔ علی نہیں جانتے تھے، اچھا آپ نے غور سے دیکھا، عین اللہ کا معاملہ ہے۔ معاملہ بہت نازک ہے، یہ آپ کیا دکھا رہے ہیں کہ یہ پڑھیے یہ پڑھیے، آگے کھول کے دیکھیے کیا
ہم نے ایسے گھرانے سے پوچھا تو ناراض ہونے کی کون سی بات ہے، برہم ہونے کی کون سی بات ہے؟ جو قریب ترین ہوتا ہے وہی بتا سکتا ہے. آپ کے اندر اگر کوئی کوالٹی ہے، کوئی ڈیوٹی ہے، کوئی عورت ہے، آپ رائٹر ہیں، آپ شاعر ہیں، آپ بہت بڑے ادیب ہیں، رسائل میں، اخبارات میں آپ کا نام چھپا کرتا ہے، کوئی آدمی آپ پر ریسرچ کر رہا ہے، کوئی تھیسس لکھنا چاہتا ہے، تو ظاہر کہ آپ کے حالات کس سے معلوم کرے گا، آپ کے بارے میں کس سے پوچھے گا؟ انسان اسی بات کی کوشش کرتا ہے کہ جو قریب ہو، جو قریب ترین ہو اس سے پوچھا جاتا ہے. شادی بیاہ میں بھی یہی ہوتا، پرسنل ذاتی معاملہ کا محلے والوں سے پوچھ لیجیے، خاندان والوں سے پوچھ لیجیے. ظاہر ہے خاندان والے قریب ہیں، بیٹی ہے تو اس کو بھی جانتے ہیں، بیٹا ہے تو اس کو بھی جانتے ہیں، محلے والے جانتے ہیں. جو قریب ترین ہے وہی جانتا، وہی طے کرتا. یہی سبب ہے کہ جب رسول کی بیٹی کی شادی کی بات آئی تو جو سب سے زیادہ قریب تھا اسی کا حوالہ دیا. میں کیا جانوں، خدا جانے. اچھا ایسے تعلقات بھی ہوتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں ہم کو الگ رہنے دیجیے، ہم سے نہ پوچھئے، خدا سے پوچھ لیجیے. رسول اللہ کے ایسے تعلقات نہ تھے. جب علی نے کی اپنے بیٹی کی شادی کے معاملے میں رسول اللہ نے خدا کو ڈالا تو وہ پڑا. ہاں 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 ہاں. اور جب علی آئے تو ابراہیم کو بھیجا کہ جا کے کہو کہ سب جی نورا بھی نور مبارک ہو، نور کو نور سے بیاہ کیجئے. بس آخری جملہ سنیے مجلس کا، اور وہ یہ کہ علی اور فاطمہ کی شادی میں کوئی بندہ نہیں پڑا ہے بیچ میں. شادیاں ہوتی ہیں، لوگ بعد میں دبی زبان ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ ہماری یہ شادی کس نے کروائی، کون پڑا تھا اس معاملے میں. تو آپ دنگے کی چوٹ پر سن لیجئے کہ علی اور فاطمہ کی شادی میں کوئی بندہ نہیں پڑا ہے. علی اور فاطمہ کی شادی اللہ نے ٹھہرائی ہے. یہی سبب ہے کہ ہر شادی کا وارث مر جاتا ہے. میرے رسول کے گھرانے کا چراغ روشن رہے گا.
तुम्हें